हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद मुआविया गद्दी पर बैठा यानी इलाके का खलीफा बना। उस वक्त हजरत अली के बेटे हसन और हुसैन ने अपने पिता की शहादत के बाद मुआविया की खिलाफत को अपना लिया था, लेकिन मुआविया की मौत के बाद उसका बेटा यजीद सत्ता हासिल करना चाहता था, जो कि बहुत ही चालाक और जालिम था। मुआविया की मौत के बाद इलाके के लोग हजरत इमाम हुसैन को खलीफा बनाना चाहते थे, लेकिन यजीद ने लोगों में दहशत फैलाकर और पैसा देकर इलाके पर कब्जा कर लिया था। यजीद एक बहुत चालाक शख्स था। उसने सत्ता हासिल करने के लिए डर और दहशत वाला बहुत गलत रास्ता चुना। इलाके के सारे लोग हजरत इमाम हुसैन को खलीफा बनाने के हक में थे, लेकिन यजीद के डर से चुप रहते थे, जबकि खलीफा बनने का हक सिर्फ हजरत इमाम हुसैन को था। यजीद को हर वक्त इसी बात का डर रहता था कि कहीं हजरत इमाम हुसैन सत्ता हासिल न कर ले, इसलिए वह लोगों को भी डराता रहता था, ताकि लोग उसके डर के वजह से हजरत इमाम हुसैन के साथ न जाए। सारे लोग यजीद से डरते थे, लेकिन हजरत इमाम हुसैन उससे बिल्कुल बेखौफ थे। हजरत इमाम हुसैन इंसाफ पसंद इंसान थे। वह सही तरीके से यजीद को सत्ता से हटाना चाहते थे, ताकि लोगों पर यजीद का जुल्म खत्म हो जाए और इलाके के लोग बेखौफ और प्यार से रहे। उस वक्त यजीद की हुकूमत थी। यजीद एक बहुत जालिम आदमी था। वो वहां के लोगों को डराकर उन पर जुल्म करके इलाके पर राज करता था। उसका एक ही मकसद था कि लोगों पर जुल्म करके उन्हें डरा धमकाकर इलाके पर कब्जा किया जाए, ताकि लोग उसके डर से उसकी इज्जत करें और पूरे इलाके में उसका खौफ रहे। हजरत इमाम हुसैन बहुत बड़े इबादत गुजार थे। वह रात भर अल्लाह की इबादत में लगे रहते थे। दिन में वह इलाके में रह रहे गरीबों की मदद करते थे, उनके हमदर्द बनते थे, उनकी खुशियों में शरीक होते थे और खुशियां बांटते थे। बाकी वक्त वह इस्लाम की तबलीग में वक्त निकालते थे। उनका एक ही मकसद था कि लोगों की भलाई की जाए और इस्लाम को पूरी जमीन पर फैलाया जाए। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम की तबलीग में गुजार दी। पैगंबर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासे हसन और हुसैन के बारे में कहते थे कि मेरे लिए हसन और हुसैन दुनिया की सबसे अच्छी खुशबू हैं। हजरत इमाम हुसैन को मोमिनों से मोहब्बत थी। वह यजीद की डर की हुकूमत को पसंद नहीं करते थे। लोग भी आप इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु के हक में थे। यजीद को जब इस बात का एहसास हुआ कि लोग आपके हक में हैं, उसने सोचा कि अगर हजरत इमाम हुसैन भी उसके हक में बात करेंगे तो लोग भी उसका यानी यजीद के हक में आएंगे। लेकिन हजरत इमाम हुसैन ने यजीद की हर बात मानने से इनकार कर दिया था। यजीद ने फिर यह योजना बनाई कि जो उसकी बात नहीं मानेगा या उसके खिलाफ जाएगा, वह उसे जान से मार देगा। हजरत इमाम हुसैन को भी वह मारना चाहता था। इस बात का अंदाजा आप हजरत इमाम हुसैन को हो गया था। जब हजरत इमाम हुसैन को मालूम चला कि यजीद उनको मरना चाहता है, तो उन्होंने अपने परिवार की हिफाजत के लिए मदीना छोड़ने का फैसला किया और मक्का जाने का फैसला किया। जब आप मदीना से मक्का के लिए जाने का सोच रहे थे, तब हज का महीना भी चल रहा था, यानी काफी लोग उस वक्त मक्का में हज के लिए जा रहे थे। आपने भी फैसला किया कि आप भी हज के लिए जाएंगे। बस यही सोचकर आप मदीना से मक्का के लिए निकल गए। जब आप मक्का पहुंचे तो उनको कूफा, जो कि उस वक्त इराक का एक शहर था, वहां से काफी लोगों का साथ मिला। आपको किसी ने खबर दी कि कूफा के लोग आपके हक में हैं और यजीद के जुल्म को खत्म करने के लिए तैयार हैं और आपके साथ हैं। आपको इस बात को सुनकर बड़ी खुशी हुई कि कूफा में उनके काफी साथ देने वाले हैं। उन्होंने फिर मक्का से कूफा जाने के लिए फैसला किया, क्योंकि वो यजीद के जुल्म को खत्म करना चाहते थे। मक्का के कई लोगों ने आपको समझाया कि आप कूफा न जाए, वहां आपकी और आपके परिवार की जान को खतरा हो सकता है। लेकिन आपने बड़ी सूझबूझ से फैसला किया कि वह कूफा जाएंगे और लोगों से मिलेंगे और यजीद की दहशत को खत्म करेंगे। यजीद को इस बात का पता चल गया था कि कूफा के लोग आप हजरत इमाम हुसैन के साथ हैं और उसके खिलाफ जुम्म के लिए तैयार हैं। ये सुनकर यजीद बहुत डर गया था। उसे ये डर हो गया था
کہ اگر سارے لوگ حضرت امام حسین کے ساتھ ہو گئے تو اس کی حکومت جا سکتی ہے۔ جب آپ کوفہ کے لیے مکہ سے روانہ ہوئے تو یزید نے اپنی سینا، جن کی تعداد ہزاروں میں تھی، آپ کے پیچھے لگا دی۔ اتنی بھاری تعداد کے آنے کا اندازہ جب کوفہ کے لوگوں کو لگا تو بہت سے لوگ ڈر گئے اور انہوں نے حضرت امام حسین کا ساتھ دینے سے منع کر دیا۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو یزید کی فوج سے لڑنے کے لیے تیار تھے، لیکن ایسے لوگ بہت کم تھے۔ زیادہ تر لوگوں نے یزید کی طاقت اور اس کی سینا کے ڈر سے آخری وقت میں امام حسین کا ساتھ دینے سے انکار دیا تھا۔ جب اس بات کا پتہ حضرت امام حسین کو لگا تو ان کو لگ گیا تھا کہ یزید اب انہیں نہیں چھوڑے گا اور ان کی موت طے ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے ہار نہیں مانی۔ انہوں نے پھر بھی کوفہ کی اور بڑھنے کی یاترا جاری رکھی۔ اب ان کے ساتھ ان کے پریوار کے کچھ لوگ اور ساتھ میں ان کے کچھ ساتھی تھے۔ یزید کی سینا آپ کو کوفہ نہیں جانے دینا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے کوفہ کے راستے پر اپنی فوج لگا دی اور امام حسین کے قافلے کو کوفہ کی جگہ کربلا کی اور جانے کے لیے مجبور کیا۔ کربلا، جو کہ اس وقت کی ایک سنسان جگہ اور گرم ریگستان تھا جہاں سوائے بنجر زمین کے کچھ نہیں تھا، امام حسین اور ان کا قافلہ جس میں کل 72 لوگ تھے، جب محرم کی 2 تاریخ 61 ہجری کو کربلا پہنچے تب یزید کی فوج بھی وہاں پہنچ گئی۔ محرم کی 7 تاریخ کو یزید کی سینا نے کربلا میں موجود ایک ندی علقمہ نہر پر پہرا لگا دیا تاکہ حضرت امام حسین اور ان کا قافلہ پانی نہیں پی سکے، اور اگر پانی پینے آئے تو انہیں اسی وقت مار دیا جائے۔ حضرت امام حسین پھر بھی یزید کی سینا کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں تھے۔ وہ بنا پانی کے اپنا سفر کرتے رہے۔ کربلا کے ریگستان کی اتنی گرمی میں بنا پانی کے رہنا بہت مشکل تھا۔ بنا پانی کے حضرت امام حسین کے بچے پیاس سے تڑپنے لگے، کیونکہ ان کے پاس نہ پانی بچا تھا نہ کھانا۔ بنا پانی اور بھوک کے رہتے ہوئے انہیں 2 دن ہو گئے تھے۔ امام حسین کربلا میں یزید سے لڑنا نہیں چاہتے تھے، وہ بس اپنے پریوار کو وہاں سے نکالنا چاہتے تھے تاکہ وہ کسی طرح کوفہ تک پہنچ جائے۔ ان کو پتا تھا کہ یزید کی فوج ان کے پورے پریوار کو مار دے گی، اس لیے وہ سینا کی سامنے نہیں آنا چاہ رہے تھے۔ محرم کی 9 تاریخ کو یزید کی سینا نے کربلا میں آپ کے قافلے پر حملہ کر دیا۔ اب آپ سمجھ گئے تھے کہ ان کا بچنا مشکل ہے۔ حضرت امام حسین نے یزید کی فوج سے 1 رات کی مہلت مانگی تاکہ آپ محرم کی 9 تاریخ کی رات اللہ کی عبادت کر سکے اور اللہ سے اگلے دن جنگ میں فتح حاصل کرنے کی دعا مانگ سکے۔ یزید کی فوج ان کی اس بات کو مان گئی اور انہیں یعنی حضرت امام حسین کو 1 رات کی مہلت دے دی، کیونکہ یزید کی فوج کو معلوم تھا کہ یہ لوگ بنا کانا پانی کے رہ رہے ہیں اور 1 رات میں تو یہ اور کمزور ہو جائیں گے۔ 1 رات کی مہلت ملنے کے بعد حضرت امام حسین، ان کے پریوار اور قافلے نے رات بھر اللہ کی عبادت کی اور جنگ میں فتح حاصل کرنے کی دعا مانگی۔ اگلے دن یعنی محرم کی 10 تاریخ کو جنگ کا اعلان دونوں اور سے ہوا۔ جنگ میں حضرت امام حسین کے سمیت کل 72 یودھا یزید کی ہزاروں سینا کے سامنے یدھ کرنے کو تیار تھے۔ پیاس اور بھوک کی حالت میں بھی آپ کے لوگوں نے یزید کی ہر بات کو ماننے سے انکار دیا، کیونکہ وہ یزید کے سامنے جھکنے سے زیادہ شہید ہو کر مرنا پسند کرتے تھے۔ دوپہر میں نماز کے بعد یزید کی فوج نے آپ کے قافلے پر حملہ کر دیا۔ حضرت امام حسین سمیت 72 یودھاؤں نے یزیدیوں سے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ جنگ میں آپ کے سبھی یودھا شہید ہو چکے تھے، تب اکیلے امام حسین ہی اکیلے بچے تھے۔ باقی کچھ مہیلائیں، جن میں ایک آپ کی یعنی حضرت امام حسین کی بیوی بھی تھی، وہ تمبو میں تھے۔ تبھی اچانک ان کو اپنے 6 مہینے کے بیٹے علی اصغر کی آواز سنائی دی، جو کہ 3 دن سے پیاس سے تڑپ رہا تھا۔ ان کا بیٹا بھوک اور پیاس سے بے حال تھا۔ ان کی ماں بھی 3 دن سے بھوکی پیاسی تھی، جس کی وجہ سے دودھ بھی نہیں پلا پا رہی تھی۔ آپ حضرت امام حسین کو اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھی نہیں گئی اور وہ اسے اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر کربلا میں لے گئے۔ انہوں نے یزید کی سینا کو اپنے بیٹے کو تھوڑا پانی پلانے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے پانی نہیں دیا اور آپ کے بیٹے کے اوپر تیر سے وار کر دیا، جس سے آپ کے بیٹے کی اسی وقت موت ہو گئی اور وہ شہید ہو گئے۔
उसके बाद यजीद की सेना ने भी हजरत इमाम हुसैन को बहुत बुरी तरह से कत्ल किया। इमाम हुसैन के शहीद होने के बाद उनका घोड़ा जिसका नाम जुलजनाह था वह तंबू में आया। उसके जिस्म पर खून की निशान थे, वह जख्मी भी था। तंबू में आते ही वहां मौजूद महिलाएं समझ गई थी कि हजरत इमाम हुसैन शहीद हो चुके हैं। हजरत इमाम हुसैन के शहीद होने के बाद उनके घोड़े जुलजनाह के साथ क्या हुआ, इसका कोई जिक्र या इसका कोई सबूत किताबों में नहीं आया है। यजीदियों ने तलवार से आपका मुबारक सर काटकर गली मोहल्लों में घुमाया था, उनका जुलूस निकाला गया था। ये देखकर हर किसी की आंख में आंसू थे, सिवाय यजीदियों के। इमाम हुसैन की शहादत को इस्लाम कभी भुला नहीं सकता। इनकी ही याद में मुहर्रम के महीने में मातम किया जाता है और हजरत इमाम हुसैन और उनके परिवार की कुर्बानी को याद किया जाता है। हमें भी चाहिए कि मुहर्रम के महीने में उनकी शहादत को याद करें। मुहर्रम में ताजिया निकालकर ढोल नगाड़े बजाकर यजीदियों जैसे काम न करें। जितना हो सके भूखे प्यासे लोगों को खाना खिलाए। मुहर्रम की 9 और 10 तारीख को रोज़ा रखे और इमाम हुसैन की शहादत को याद करें।